हाय एवरीबॉडी, वेलकम टू द चैनल। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक हैं। आज का जो टॉपिक होगा वो है आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स, आपके लिए जो भी उनकी फीलिंग्स हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे। और सन मून राइजिंग वीनस मार्स साइन इंक्लूड रहेंगे। आपके पर्सन जो हैं कोई भी ज़ोडिएक साइन के या आप कोई भी ज़ोडिएक साइन के हो सकते हैं। एंड आप लोगों की लव सिचुएशन किसी भी कनेक्शन में किसी भी सिचुएशन की किसी भी टाइप की हो सकती है, ठीक है, कोई भी एज कोई भी जेंडर। तो ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, तो आप अपनी सिचुएशन के हिसाब से रेजोनेट कर लीजिएगा। नंबर 1 ऑप्शन में है ए टू आई विद द नंबर 1 ऑप्शन। नंबर 2 में है जे टू आर विद द नंबर 2 ऑप्शन। एंड नंबर 3 है एस टू जी विद द नंबर 3 ऑप्शन। सो आप एक पाइल चूज करेंगे अपने पर्सन के बेस पे, चाहे तो आप अपने नाम से, नाम के इनिशियल से, चाहे उनके नाम के इनिशियल से, या नंबर वाइज कोई भी पाइल पिक कर सकते हैं। और दूसरा ये कि अगर आपकी ज़िंदगी में 2 लोग हैं, आप 2 तरह के लोगों के बारे में जानना चाहते हैं, तो फिर आपने ऐसा करना है जनाब कि एक पाइल चूज करके एक पर्सन के बेस पर वॉच कर लें, और उसके बाद फिर आपने नंबर 2 जो दूसरा पर्सन है उसके लिए जो पाइल्स रह जाएंगी उसमें से पिक कर सकते हैं। तो ये टाइमलेस वीडियो है, जब भी आपकी नज़र से गुजरे आप तब देख सकते हैं, आपको रेजोनेट कर सकती है, आपको कुछ गाइडेंस मिल जाएगी होपफुली। उम्मीद है कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, शेयर भी कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट करें। एंड कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर छोड़िएगा। मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल्स जो कि टैरो रीडिंग्स पर ही हैं, उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आप शेयर करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। देखते हैं जो ये ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल पीपल हैं, इनकी पर्सन ऑफ इंटरेस्ट की ओवरऑल इन जनरल बेसिस पे फीलिंग्स क्या हैं। स्प्रेड बना ले पहले। नंबर 1 ऑप्शन, देयर पर्सन ऑफ इंटरेस्ट फीलिंग्स फॉर दैम। नंबर 2 ऑप्शन एंड नंबर 3। और लास्ट कार्ड हम लेंगे आप लोगों के लिए एडवाइस कि आपको क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में अपने पर्सन के साथ। नंबर 1, नंबर 2 एंड नंबर 3। So let's start. ये एक जनरल रीडिंग है, जितनी जितनी रेजोनेट करे, मैच करे उतनी रखिएगा, जो नहीं होती उसे छोड़ दें। और परेशान नहीं होना, अगर आई एम नॉट विशिंग कि बुरी आए रीडिंग, मगर जो कार्ड्स होंगे ऑनेस्टली मैं वही पढ़ दूंगी। मैंने कोई बटर कोटिंग नहीं करनी है, शुगर कोटिंग। तो ये करंटली ओवरऑल 1-2 दिन आगे पीछे हो सकता है, जब आप ये वीडियो देखें तब की एनर्जीज होंगी। सो ये मत सोचिएगा कि ये रेस्ट ऑफ लाइफ की एनर्जीज हैं, ठीक है, हमेशा वही रहेंगी, ऐसा नहीं होता। सो लेट्स स्टार्ट। हेलो, नंबर 1 ऑप्शन, ए से आई अल्फाबेट्स के साथ नंबर 1 ऑप्शन जिन्होंने पिक की थी, आप लोगों की रीडिंग है। लेट्स सी कि आपके जो पर्सन ऑफ इंटरेस्ट हैं उनकी आपके लिए करंट फीलिंग्स ओवरऑल क्या हैं, ठीक है। लेट्स सी। 3 ऑफ कप्स, पेज ऑफ वॉन्ड्स, 10 ऑफ वॉन्ड्स एंड द चैरिट, 7 of Wands. Oh gosh. Pisces, Cancer, Scorpio, Sagittarius है, Aries, Leo, Sagittarius, Cancerian energy और Sagittarius थोड़ी सी strongest है। वैसे यहाँ पे Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius स्टार साइंस मोस्टली आए हैं। सो अब बात करते हैं आपके पर्सन की आपके लिए फीलिंग्स की। फीलिंग्स उनकी जो हैं आपके लिए एक्साइटमेंट है। क्यों? आपके बारे में जानना है, आप क्या कर रहे हो, क्या खा रहे हो, क्या पी रहे हो, कहाँ रह रहे हो। तो पैशंस हैं उनकी आपके लिए ना, मगर पैशंस के साथ साथ ये
آپ کے لیے فرینڈلی فیلنگز رکھتے ہیں. آئی گیس یہ آپ کو لے کے جو ان کی فیلنگس ہیں یہ کسی اور کے ساتھ بھی شیئر کر رہے ہیں اس کو. اور اگر یہ لو ٹرائنگل ہے آپ کی لو لائف میں چل رہا تو پھر یہ لو ٹرائنگل کے بیسس پہ ان کی انرجیز آئیں گی. ادروائز یہ انرجی بتاتی ہیں کہ آپ کے پرسن آپ کے بارے میں آپ کے ساتھ جو فیلنگس ہیں اس کے بارے میں کسی اور سے اس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. تھوڑا سا سوشل پرسن ہیں, سوشل رہنے کی کوشش کرتے ہیں, بیکاز یہ تھوڑا سا ہیوی فیل کرتے ہیں اس کنیکشن کو لے کر, کیونکہ ان کے اندر پیشنز یہاں پہ 1 2 3 انرجیز ایسے آئی ہیں جو کہ ان کے پیشنس بیس پہ ہیں. فزیکل ڈیزائرز, ایموشنل ڈیزائرز آپ کے لیے تو وہ فلفلڈ ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی ہیں. جیسے انسان کی خواہش ہو ویسے ریچ آؤٹ نہ ہو پا رہا ہو, انسان ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو سم ہاؤ ان کے اندر بھی یہ چیز ہے کہ یہ آپ کے بیسس پہ اس ریلیشن میں برڈن فیل کرتے ہیں, اسٹریس فیل کرتے ہیں, اور اپنی خواہشات کو روک کے رکھنا, اپنے ایموشنز کو روک کے رکھنا, ان کو تھوڑا ہیوی فیل ہو رہا ہے. پھر تھوڑا سا میچور بیہیو کرنا, رسپانسبل رہنا, اپنی لائف کو نارمل روٹین میں انجوائے کرنا, پھر یہ سب کچھ ان کے لیے تھوڑا سا ٹف ہو جاتا ہے. تو بس ایک حد ہو جاتی ہے نا کسی چیز کی. تو آئی ایم ناٹ سینگ کہ یہ بہت انجوائے کریں. اگر فار ایگزامپل آپ کہیں کہ نہیں جی یہ تو کسی اور کے ساتھ میرڈ ہیں یا ریلیشن میں ہیں, تو ایک بات جان لیں کہ جو یہاں پہ انرجیز آئی ہیں اس بیس پہ مجھے لگ نہیں رہا کہ یہ کسی کے ساتھ بڑا ہی کوئی اچھا ریلیشن میں ہیں. اگر ہوتے تو پھر یہ اس طرح کی انرجی کے ساتھ نہیں آنا تھا انہوں نے یہاں پہ, کیونکہ ان کی فزیکل ڈیزائرز کہیں پر بھی ریچ آؤٹ نہیں کر پا رہی ہیں. مطلب کہ یہ اس طرح سے انجوائے نہیں کر پا رہے ریلیشن کو, سیکشولیٹی کو. ٹھیک ہے, یہ جو چیز ہے ان کی بہت اچھے سے نہیں ہے. سو کافی ڈیئرنگ, کافی اسٹرانگ ہیڈڈ ہیں, ضدی کہہ لیں, یا پھر اوور آل ان کو لگتا ہے جیسے کہ یہ اس کنیکشن کے جو مسائل ہیں اس کو حل کر سکتے ہیں. حل کرنے کے 2 ہی طریقے ان کے سامنے ہیں کہ یا تو مل بیٹھ کے معاملات حل ہوں گے, مگر ایسے کہ یہ اپنی حساب چلا کے اپنی مرضی سے حل کریں گے. یہ نہیں کہ آپ کیا چاہتے ہو, نہیں. جیسے ان کو لگتا ہے کہ ان کو پتہ ہے حالات کیا ہیں, ان کو پتہ ہے کہ حالات کیسے چلنے چاہیے, تو یہ تھوڑے سے اس طرح کے ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ یہ ہی حل کر سکتے ہیں. اگر وہ حل نہ ہو رہے ہوں اس طرح سے ان کی منمانی کے حساب سے, تو پھر ان کے پاس یہی دوسرا آپشن ہے, واک اوے. فی الحال آگے بڑھو زندگی میں. تو یہ ٹریولر کی طرح کی ان کی انرجی ہے اس کنیکشن میں فی الحال ابھی آپ کے ساتھ چل رہی. بہت سٹیبل کمیٹیڈ قسم کی انرجی کے ساتھ یہاں پر یہ نہیں ہے. کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے نا, تو وہی چیز ہے ان کی کہ کبھی کبھی آپ کے خیال یہ آتا ہے, تو کبھی وہ آتا ہے, تو کبھی دوسرے آ جاتے ہیں, تو کبھی ایسے تو کبھی ویسے. تو اوور ورک بہت کرتے ہیں. مجھے جو چیز نارملی ان کی دکھ رہی ہے اوور ورک ہے یا اوور تھنکر ہیں. تو اوور کنٹرول کرنا, اوور لوڈ ہو جانا اپنی فیلنگس کا ان کا, تو یہ ایک نیچرل سا ان کا ایک سچویشن ہے. سو سم ہاؤ یہ موو آن کرنا چاہ رہے ہیں اپنی اسٹک لائف سے. یہ نہیں چاہ رہے کہ اسٹریس میں آئیں, برڈن ہو, کوئی نہ کوئی سلوشن نکلے, کیونکہ یہ انجوائے ہی کرنا چاہتے ہیں. فن فلرٹ کرنے کی ان کی خواہش ہے, اور فزیکل کنیکشن میں آنے کی, ڈیٹ وغیرہ کرنے کی. تو آپ کے لیے شدت تو ضرور رکھتے ہیں, مگر آئی ایم ناٹ سینگ کہ دے آر ریچنگ سم ڈیفینیٹ پوائنٹس. تو اس وجہ سے تھوڑا سا ہیوی لوڈ ہے. آپ کے لیے جب ایڈوائس کی بات کرتے ہیں کہ آپ کو ان کے ساتھ کیسے چلنا چاہیے, اگر آپ کی کوئی خاص اوپینین ہے, آپ کے کوئی خاص رائٹس کی بات ہے کہ ساڈا حق ایتھے رکھ, تو وہ ایسا کچھ ہے آپ کے رائٹس کی بات ہے ان کے ساتھ جو کہ پورے نہیں کر رہے ہیں یا پورے نہیں ہو رہے ہیں, تو آپ کو اپنی بات پہ قائم رہنا چاہیے اور اسٹرگل کرتے رہیں. اور مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کہ آپ کے سامنے اس ریلیشن کو لے کے چھوٹے چھوٹے کئی چیلنجز ہیں, اور آپ کو
فکس کرنے کے لیے بہت زیادہ اسٹرگل کرنی پڑے گی. آپ کی انٹرنل میٹرز بھی گریو ہیں, آپ کو اپنی ایگو بھی آپ کی ہرٹ ہوتی ہے, آپ کی سیلف رسپیکٹ ہرٹ ہوتی ہے, آپ کافی ایمبیشیس ہو, ریفلیکٹ بہت کرتے ہو اس کنیکشن کو. تو سم ہاؤ آپ کے لیے جو ہے, اگر آپ کو یہ کنیکشن بہت ہیلدی نہیں لگ رہا فی الحال, یا یہ پرسن آپ کو اسٹریسی لگتا ہے, مس یوزر کی طرح لگتا ہے, فلرٹیٹیس لگتا ہے, یا پھر لیفٹ ٹرائنگل سین کے ساتھ ہے اور آپ کے رائٹس پورے نہیں کر رہا ہے اور آپ فائٹ کر کر کے تھک چکے ہو, تو آپ کے لیے سیکنڈ اوپینین یہ بھی ہے کہ آپ اسے جانے دیں, ریلیز کر دیں, بلاک کر دیں اور اپنے پرسنل لائف اور پرسنل ایمز کے اوپر آ جائیں. ٹھیک ہے, تو دو طرح کی میں نے آپ کو ایڈوائس دی ہیں. بس یہ کہ آپ کو اسٹرگل کرنی ہے. اگر آپ میرڈ ہو فار ایگزامپل اس انسان کے ساتھ, تو پھر تو میں بالکل یہ نہیں کہوں گی کہ آپ ڈیورس کریں. میں یہی کہوں گی جم کے رہو, ٹک کے رہو, اپنے رائٹس کے لیے فائٹ کرو. چھوڑ دینا, نکل جانا کوئی حل نہیں ہوتا. آپ چھوڑ کے نکل جاتے ہو تو پھر کوئی اور آ سکتا ہے ان کی لائف میں. تو بہتر یہی ہے کہ آپ جم کے اپنے کنیکشن میں فائٹ کرو اور اپنی جگہ نہ چھوڑو, اپنی اسپیس نہ چھوڑو. تو یہ آپ کی ریڈنگ ہے گروپ نمبر 1. ہوپ فلی کہ یہ کسی طرح سے آپ لوگوں کو میچ کر جائے, ریزونیٹ کرے. سو اور دیکھ لیتے ہیں آپ کے لیے گائیڈنس. سب سے پہلے آپ کے پرسن کے میسیجز دیکھتے ہیں آپ کے لیے گروپ نمبر 1. تھینک یو فار ٹیچنگ می ہاؤ ٹو اپریشیٹ دا اسمال تھنگس. سو آپ کے ذریعے سے چھوٹی چھوٹی زندگی کی جو پیاری پیاری باتیں ہیں وہ سیکھی ہیں, اپریشیٹ کرنا, یا آپ کے ذریعے سے انہوں نے کچھ اچھی چیزوں کو سمجھا ہے, اپنی ویلیو کو سمجھا ہے. ٹھیک ہے, سو سم ہاؤ جن چیزوں کو یہ ڈسڈین کرتے تھے یا ان کو قدر نہیں تھی, احساس نہیں تھا, آپ کے ذریعے سے یہ چیزیں انہوں نے سمجھی ہیں. تو اس وجہ سے تھوڑے گریٹفل ہیں. اگر آپ لوگوں کی ان کے ساتھ لڑائی ہوئی ہے تو پھر وہ جو لڑائی یا ناراضگی چل رہی ہے تو اس کا جو ایک برڈن ہے وہ بھی ان کے اوپر آیا ہوا ہے کہ ہائے یہ کیا ہو گیا, وہ کیوں ہو گیا. تو یہ برڈن سا فیل ہوتا ہے. مجھے سم ہاؤ یہ ریلیشن شپ تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ لگ رہا ہے. Your beauty is so captivating that I forgot to blink. So yes, آپ کی طرف اٹریکشن ہے, آپ کے اندر میگنیٹزم ہے, ان کے اندر سیکشول ڈیزائر, فزیکل ڈیزائرز آتی ہیں آپ کو لے کر. پھر ہیوی فیل ہوتا ہے, آپ کو پا نہ سکیں, آپ کے ساتھ ٹائم اسپینڈ نہ کر سکیں, تو پھر وہ ایک پریشر آ جاتا ہے ان کے اوپر. تھینک یو فار ٹیچنگ می وٹ ریئل لو از. پھر سے تھینک یو آ رہا ہے, شکر گزاری بڑی زیادہ ہے ان کے اندر آپ کو لے کر. ہاں, تو آپ کے ذریعے سے پھر سے وہی بات کچھ نہ کچھ سیکھا ہے, چھوٹی چھوٹی پیاری پیاری چیزیں, اور لو کرنا بھی سیکھا ہو سکتا ہے, یا پھر اور بہت سی چیزیں ہیں لائف میں ایموشنز بیس پہ. سو آپ کے ذریعے سے بہت کچھ سیکھا ہے انہوں نے. پھر سے اگین وہی میسج تھا. لیٹس سی مور. آئی ایم تھنکنگ آف یو ان دس ویری مومنٹ, آئی مس یو. سو آپ کو بہت سوچتے ہیں, یا جب یہ ریڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں تب بھی وہ آپ کو سوچ رہے ہیں اور آپ کو مس کرتے ہیں. آپ کے ساتھ کنیکشن میں بلاک سسٹم ہے تو آپ کو مس کرتے ہیں. اب آپ میں سے کچھ کہیں گے ہاں اگر ہے تو اس نے ایسا کیوں کیا, ویسا کیوں کیا, بلاک کیوں کیا, بات کیوں نہیں کرتا, آتا کیوں نہیں, آتی کیوں نہیں. تو دیکھیں ہر ایک کے پرسنل میٹرز بھی ہوتے ہیں کوئی نہ کوئی, جس کی وجہ سے انسان اسٹرگل میں ہوتا ہے. اور پھر میں آپ کو بتا تو رہی ہوں کہ یہ بہت زیادہ پریشر فیل کرتے ہیں, اور یہ لائف کو جمع ہوا ایک جگہ پہ کہ تم نہ ملی یا تم نہ ملے تو کچھ اور نہیں ہوگا, اس چیز پر نہیں ہے. ایزی کیک کھانے کی خواہش پر ہیں, تو آپ نہ ملے تو کچھ اور ملا, کچھ تو ملا, کچھ تو کریں گے نا. تو اس طرح کی انرجی ہے ان کی. اور دیکھتے ہیں, 2 اور کارڈ لے لیتے ہیں. یو اپیئر آفٹن ان مائی ڈریمس. سو آپ کی جو ہے چھبی آتی رہتی ہے ان کے خیالوں میں, ان کے خوابوں میں. ٹھیک ہے, اس طرح کی انرجی ہے. ہو سکتا ہے آپ کی پکچرز وغیرہ بھی ان کے پاس ہوں, تو اس وجہ سے بھی آپ کو دیکھتے رہتے ہوں گے, فینٹیسائزڈ کرتے ہوں گے. مطلب کہ آپ کی یادوں کا آتے رہنا, آپ کی چھبی کا آتے رہنا ایک نارمل روٹین ہے ان کے لیے. تو بھولنا مشکل کام ہے. You are so different from anyone I know, yet you feel so familiar. So آپ حالانکہ بہت مختلف رہے ہو ان کے لیے, مگر آپ کافی فرینڈلی لگے ان کو, یا آپ کے ساتھ ان کا فرینڈلی ایموشنز بنا, آپ کے لیے کچھ اچھا فیل کیا انہوں نے, آپ کے ساتھ اٹیچمنٹ فیل کی, ایسے لگا کافی ملتے جلتے ہیں ہم, یا پھر کافی اپنے سے آپ لگے. ٹھیک ہے, یہاں پہ کچھ اس طرح کی انرجی ہے ان کی طرف سے. So let's see one more advice.
empowerment. سو آپ کو اپنی پاورز یوز کرنی چاہیے. آپ کو اپنی کانفیڈنس رکھیں, ٹھیک ہے, کانفیڈنس کے ساتھ چلیں. اور وہ جو میں نے بات بولی, اگر آپ ریلیشن شپ میں ہیں تو اس کے لیے فائٹ کریں. آپ میرڈ ہو تب بھی اپنی اسپیس نہ چھوڑیں, اپنی پاورز کو سمجھتے ہوئے. پاورز حالی غصے میں یا ایگوئسٹک ہو کے لڑ جگڑ کے نہیں آتی ہیں یا نکالی جا سکتی. پاورز محبت کے ذریعے سے کمپیشنیٹ ہو کر, کبھی کبھی کمپرومائز کر کر بھی آتی ہیں. تو بہرحال آپ کو اپنی پاورز کو یوز کرنا ہے. اور اگر آپ کو لگتا ہے نہیں یہ کنیکشن بس ہو گیا ہے بہت زیادہ, تو پھر اٹ سیمز لائک کہ آپ کو جو ہے اپنی پرسنالٹی, اپنی امیج, اپنی پرسنل لائف, اس چیز میں اپنے آپ کو گرو کریں, اپنے آپ کو جو ہے بکھرا ہوا نہ رہنے دیں. ٹھیک ہے, چھوٹے چھوٹے فریگمنٹ پارٹس میں نہ اپنے آپ کو رہنے دیں, اپنے آپ کو کولیکٹیولی ایک اسٹرانگ پرسن کی طرح لے کے زندگی کو آگے چلیں. دیٹس واٹ اوور آل آپ لوگوں کے لیے ریڈنگ ہے گروپ نمبر 1. ہوپ فلی یہ کسی طرح سے ریزونیٹ کرے تو ویل اینڈ گڈ. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, سبسکرائب کرنا, شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. ٹیک کیئر, بائے. ہیلو جی, آپشن نمبر 2 جن لوگوں نے جے سے آر کے ساتھ نمبر 2 آپشن پک کیا تھا, یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے. ہم یہ دیکھیں گے کہ آپ کے جو پرسن آف انٹرسٹ ہیں ان کے آپ کے لیے اوور آل فیلنگس کیا ہیں. ٹھیک ہے, لیٹس اسٹارٹ. دا ہائی پریسٹس اوور دیئر, 3 آف سورڈس. نو کانٹیکٹ سچویشن میں ہو آپ لوگ یا پھر نو کمیونیکیشن میں ہو آپ لوگ. ٹھیک ہے, اس طرح کی سین لگ رہا ہے. دا سن اوور دیئر, واو, اینڈ دا 5 آف کپس. اچھا جی, یہاں پر ہے پائسس, کینسر, اسکارپیو, لیو اینڈ ورگو, ٹورس اینڈ کیپریکون, اسپیشلی کیپریکون اینڈ لیو اینڈ پائسس کینسر. یہ انرجیز بہت امپورٹنٹ ہیں. چلیں جی, ریڈنگ اسٹارٹ کرتے ہیں. انرجیز یہ جو زوڈک سائنس ہیں ان کو الگ کر کے, جو میں نے بات بولی نو کانٹیکٹ یا نو کمیونیکیشن, وہ بہت امپورٹنٹلی آپ لوگوں کے یہاں پہ اپلائی ہو رہی ہے. یہ انسان اوور آل میں یہ کہوں گی کہ آپ کو لے کر, مطلب آپ کے ساتھ اپنی فیلنگس شیئر نہیں کر رہے ہیں موسٹلی, یا آپ کے ساتھ اپنی فیلنگس شیئر نہیں کرتے یا کمیونیکیشن میں ہی نہیں آتے, اور اگر آتے بھی ہیں تو کچھ نہ کچھ باتیں چھپاتے ہیں. تھرڈ پارٹی ہو سکتی ہے آپ کے کنیکشن میں موجود ہو. یہاں پہ ہائی پریسٹس ہے, کوئین آف پینٹیکلز ہے, 3 آف سورڈس ہے. سو یہ انرجیز انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ تھرڈ پارٹی ہو سکتی ہے آپ لوگوں کے کنیکشن میں, جس کی وجہ سے ایسے ہے. یا لو ٹرائنگل, تو بہت ہی لاسٹ فیل کرتے ہیں. 3 آف سورڈس اینڈ 5 آف کپس, بہت ہی لاسٹ, ٹائرڈ, ڈپریسو, پچھتائے کیا ہو چڑیا چگ گئی کھیت. تو وہ جو گلاس ہے وہ ڈزم کر کے نیچے گرو, ٹوٹ جائے اور بندہ ہائی ہوئی کرے, یا کوئی بہت ایکسپینسو آپ کی چیز ہے وہ لاسٹ ہو جائے, کھو جائے, اور پھر انسان پچھتاتا ہے, روتا دھوتا ہے, ہائے یہ ہو گیا, ہائے وہ ہو گیا. تو بھئی پہلے ہی کیئر ہو جاتی تو کیا تھا. یہ بات سوچتے ہیں کہ اف جو میں نے کر دیا, اف جو ہو چکا, اف یہ کیا ہوا. تو اٹ سیمس کہ دے آر مسنگ یو الاٹ, بہت زیادہ مس کرتے ہیں آپ کو, بہت زیادہ یاد کرتے ہیں آپ کو, اور سوچتے یہی ہیں کہ کاش ایسا ہوتا, کاش ویسا ہو جاتا. تو پین بہت ہے, بہت پین ہے ان کو آپ کے لے کر. یہاں پہ ان کی فیلنگز ایسی ہی ہیں کہ کچھ باتیں ان کو چبھی ہوئی ہیں, اس کی تکلیف بھی موجود ہے. اگر آپ لوگوں کے کنیکشن میں ڈیلے ہے, دوری ہے, اس کی تکلیف بھی موجود ہے. پھر اپنی فیلنگز آپ کو نہ بتا پائیں اور فیلنگز کو روکنا, سو دے آر فیلنگ لاسٹ. سو آپ کے لیے ڈیزائرز ہیں, آپ کے لیے ایک کیپٹیویٹیو انرجیز ہیں ان کے اندر, آپ کی پرسنالٹی کو لے کر. مگر ان کی نا اپنی کوئی خامیاں یا کمزوریاں ہوں گی جس کے اوپر یہ ورک کر رہے ہیں. تو ان کی کچھ سیکریٹس ہوں گے, تو یہ اس کے اوپر ورک کر رہے ہیں. اگر ان کا کوئی اور ریلیشن ہے, مطلب کہ جو میں نے بات کی لو ٹرائنگل, تو پھر اس کی بنا پر بھی یہ اس کے ساتھ بھی کچھ مسائل حل کرنے کی کوشش پر ہیں.
سو سم ہاؤ آپ سے انہیں کافی پازیٹیو وائبس ملی ہیں، آپ کو لے کر یہ کافی اوپن اور سیٹسفائیڈ ہیں. ایز اے پرسنالٹی آپ کی ذات جو ہے ان کو کافی بہتر لگی، کافی اچھی لگی، اور انہیں فیل ہوا جیسے قسمت نے آپ کو ان سے ملایا، جوڑا. تو یو آر دا لکی چارم فار دیم، سم تھنگ لائک دیٹ. اور ایک وش ہوتی ہے نا، تو وہ چیز ہے، آپ کو آئیڈلائزڈ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو آپ لوگوں کے کنیکشن میں نا سم تھنگ از بوتھرنگ، یعنی کہ کچھ ہے جو تنگ کر رہا ہے. لو ٹرائنگل، تھرڈ پارٹی، یہ چیز اگر یہ نہیں ہے، نظر بد کا ہونا، جادو ٹونا ہونا، کسی کی رکاوٹ ڈال دینا، یہ چیزیں ہیں. اور پھر اوپر سے آپ کے لیے جو یہ چیز ایگری کرتے ہیں کہ یو آر ویری انٹیلیجنٹ پرسن، آپ کے اندر بہت وزڈم ہے، یا آپ بہت سی کوالٹیز رکھتے ہو، آپ بہت حسین ہو، یہ چیزیں ان کو فیل ہوتی ہیں بیکاز دا اول از دیئر. سو اٹ سیمس کہ بس وہی پچھتا رہے ہیں، کچھ نہ کچھ اس طرح کی انرجی ہے، ایموشنل لاسٹ. اینڈ ناٹ اونلی کہ آپ کے لیے ایموشنل لاسٹ ہیں، مگر ان کے ساتھ اور بھی پرسنل میٹرز ان کے ایسے ہیں جس کی وجہ سے یہ ایموشنل لاسٹ ہیں. تو جگر پہ ایک کانٹا نہیں لگا ہوا، کئی کانٹے لگے ہوئے ہیں، مطلب کہ کئی طرح کے تیر چبھے ہوئے ہیں انہیں، تو کئی طرح کی تکلیفیں ہیں ان کے ساتھ. تو یہ جو موجودہ وقت ہے، آنے والا وقت ہوگا، اس کی طرف ان کا رجحان کم رہتا ہے، پیسمزم بہت زیادہ ہے، ماضی کو سوچتے سوچتے سوچتے. تو یہ ایسی سچویشن میں نارملی میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ یہ ضرور کسی نہ کسی سے آپ کے بارے میں باتیں کرتے ہوں گے، یا پھر کسی ایسے انسان یا ایسی کمپنی میں رہنے کی کوشش کرتے ہوں گے جہاں پہ ان کو ہیلنگس مل سکیں، بیکاز دے آر ڈپریسو. اینڈ ایگزاسٹ نہیں کہیں گے، ڈپریسو ہیں. اچھا، آپ کے لیے ایڈوائس گائز یہاں پر جو آئی ہے وہ ہے جناب کہ آپ اسٹل یو شوڈ ڈو ورک فار یور سیلف اینڈ فار دس کنیکشن. آپ کو اگر اس کنیکشن میں رہنا ہے تو اسپیشلی آپ کو اس کے اوپر کام کرنا پڑے گا، اور اسٹے کمیٹیڈ، اسٹے فوکسڈ آن دیم، اور پھر نیوچر کرنا ہے آپ کو اس کنیکشن کو، پرووائڈ اینڈ پروٹیکٹ کرنا ہے. پرووائڈ آپ منی سے کر سکتے ہو، آپ اپنی فیلنگس کے ذریعے کر سکتے ہو، آپ ٹائم دے کے کر سکتے ہو، آپ انتظار کر کے کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آپ کو آل راؤنڈر بننا چاہیے، لائک کہ آپ کا کریئر ہے، یا آپ کی اسٹڈیز ہیں، یا آپ کی فیملی لائف ہے، آپ اس کو بھی دیکھیں. اس کو روک بنا کے اس کنیکشن کو نہ رکھیں، بلکہ آپ تھوڑا کمپوز رکھ کے اپنی فیلنگس کو بھی کمپوز رکھ کے نارمل سا ہو کر چلنے کی کوشش کریں، یہ آپ کے لیے بیسٹ ہوگا. تو اپنے ایموشنز بہرحال آپ کو بیلنس رکھنے کی ضرورت ہے. ان کے ایموشنز بیلنس نہیں ہیں فی الحال تو. سو اگر آپ ان کے ساتھ نہیں ہو تو پھر تو یہ بہت ہی مس کرتے ہیں آپ کو. سب سے امپورٹنٹ چیز تو یہی ہے. سو دیکھتے ہیں آپ کے پرسن کے میسیجز، دیکھتے ہیں لو میسیجز آپ کے لیے، چینل میسیجز. یو برنگ آؤٹ دا بیسٹ ان می. آپ نے جو اچھائیاں ان میں تلاش کی وہ تو کسی اور نے شاید کی ہی نہیں، یا آپ جو اچھائیاں ان کے طرف لے کر آئے وہ اچھائیاں انہوں کہیں اور سمجھ نہیں آئیں، کہیں اور ملی نہیں. جب تک ان کو آپ کی سمجھ آئی کافی دیر ہو گئی، یا کافی کمپلیکس ایشوز ہو چکے آپ کے کنیکشن میں، چیلنجز آ چکے. سو یو میک می فیل لائک اے کڈ اگین. سو آپ نے جس طرح سے ان کو ہیل کیا، یا آپ نے ان کے ماضی کی جو کچھ چیزیں ایسی ان کو یاد دلائیں جو بچپن میں انہوں نے سیکھی تھیں، یا ان کو آپ نے سینسٹیو بنا دیا، رونا دھونا والا بنا دیا، جیسے بچہ چھوٹا ہوتا ری رائے رائے. سو سم ہاؤ انہیں اس طرح سے کچھ نہ کچھ فیلنگز آئیں. آپ میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں نا جو اس کے ساتھ میرڈ ہیں. تو اگر آپ میرڈ ہیں تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کنیکشن کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کرتے رہیں. آپ کے بچے بھی ہیں ان کے ساتھ پھر، سو وہ بھی چیز یہاں پہ نظر آتی ہے. بٹ سم ہاؤ آپ نے ان کے اندر ایموشنز پیدا کیا، آپ نے ان کو سینسٹیو بنا دیا ہے. چاہے یہ پہلے بہت ہی ٹف اینڈ رف قسم کے پرسن تھے، مگر آپ کی وجہ سے یہ ایموشنل ہو گئے ہیں اور سینسٹیو بھی ہو گئے ہیں. اسی وجہ سے یہ تھوڑے سے کڈی بھی ہو گئے ہیں. لیٹس سی مور.
यू अपीयर ऑफ्टन इन माई ड्रीम्स, सो आप इनके ख्वाब व ख्यालों में, इनकी यादों में आते रहते हो। ये इनकी सिक्स सेंस बहुत अच्छी है, इनकी साइकिक एबिलिटीज़ बहुत स्ट्रॉन्ग हैं आपको लेकर, इमोशंस बहुत गहरे हैं, तभी इनकी साइकिक एबिलिटीज़ ऐसी हैं। द हाई प्रिस्टेस, सो इट सीम्स लाइक कि ये आपके ड्रीम्स ज़रूर देखते होंगे, या इनके पास कोई ना कोई सोर्स मौजूद है, थर्ड पर्सन ऐसा, जैसे कि टैरो रीडर्स हो गए, जैसे कोई स्पिरिचुअल पर्सनस हो गए, साइकिक्स हो गए, तो ये वहाँ से उनसे या फिर गाइडलाइन लेते होंगे, या फिर वो वही वही बात कि इनकी खुद की पावर्स ही इतनी होंगी कि ये आपके बारे में ड्रीम करना या आपके बारे में फील करना, ये चीज़ें चलती रहती हैं। इन्होंने प्रॉपरली आपको अपनी ट्रू फीलिंग्स अभी तक नहीं बताई। यू आर लाइक एन एंजल that came into my life to heal and nurture me. So आप ऐसे आए हो जैसे कि इनकी ज़िंदगी में कुछ गम थे या ये गलत ट्रैक पर थे, और आप आए और आपने इनको राइट ट्रैक पे लाया, या आपके आने से ये हील्ड हुए, इनके ज़िंदगी में बहुत से गम थे, हील्ड हुए, क्योंकि आप इनका लकी चार्म हो, आपकी वजह से इनको खुशी मिली है, और स्टिल अभी भी आपसे रोशनी मिल रही है इनको, तो आप इनको ब्राइट साइड्स ऑफ लाइफ दिखाते हो, आपकी वजह से इन्हें ज़िंदगी जीने की उमंग आती रहती है, ये चीज़ इनके अंदर है। योर ब्यूटी इज सो कैप्टिवेटेड दैट आई फॉरगेट टू ब्लिंक, सो आप काफ़ी हसीन जमी लगते हो, ये बात मैंने पहले भी बताई आपको, तो आपकी अट्रैक्शन भी बड़ी इनको है, और आपकी खूबसूरती, हुस्न अंदर का हो या बाहर का हो, आपके वजूद में ये इन्हें पसंद है। योर वॉइस हैज़ अ थेरेपेटिक इफेक्ट ऑन मी, आई कुड लिसन टू यू फॉर आवर्स। आपको पता है ये फाइल मैंने चूज़ की थी, मेरे वाले जो है वो कहीं गए हुए हैं, सो दूसरी कंट्री में, तो आई फील सो, तो टेंशन अपनी नहीं बताती कुछ नहीं है बहरहाल, तो सुनने का काम तो कर ही रहे हैं। एंड मेरी वॉइस का तो ज़्यादातर लोग यही कहते हैं कि थेरेपेटिक है, तो मेरे लिए तो ये रेजोनेट हो रहा है, आई नो वेरी वेल। सो आपके लिए ये क्या है आपको पता है, बट इट सीम्स लाइक कि आपका कनेक्शन इनके साथ, आप इनको हील करो यार, आपके ज़रिए से जो इनको पॉजिटिव वाइब्स मिलती हैं, मतलब ज़िंदगी इनकी अंधेरा है, या ज़िंदगी इनकी थोड़ी सी टफेस्ट है, और जब आप इनकी ज़िंदगी में आते हो, या आपकी याद आती है, आपका फ़ोन कॉल आता है, आपके मैसेजेस आते हैं, या फिर कुछ भी कैसे भी करके, मगर यू आर लाइक कि वो टनल के एंड पे जो रोशनी थोड़ी सी दिखाई दे रही होती है, तो इंसान को जीने की उमंग आती है। सो समथिंग लाइक दैट कि आपके साथ अच्छा फील करते हैं, आपकी यादों के साथ अच्छा फील करते हैं, बट सम हाउ दे आर मिसिंग यू अ लॉट। कार्ड्स देखिए कैसे फिसल गए हैं सारे। वेट अ मिनट, लेट्स सी। आपके लिए एक और कार्ड ले लेते हैं, इमोर्टैलिटी। सो ये कार्ड मुझे अक्सर औकात ना कंफ्यूज करता है, इसलिए कि ये बहुत गहरा कार्ड है, गहरी एनर्जी के बारे में है, कि जो चीज़ हमेशा रहती है, आफ्टर डेथ भी रहती है, हम लोग मौजूद हों ना हों एक दूसरे के साथ, हमारी फीलिंग्स का रहना एक नेचुरल फैक्ट होता है, तो वो चीज़ यहाँ पर स्टिल कंटिन्यूसली चल रही है आपके कनेक्शन में। एवरीथिंग इज़ लास्टिंग, सब कुछ ख़त्म हो जाता है, ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, इंसान भी ख़त्म हो जाएगा, मगर फिर भी कुछ ना कुछ है जो बाकी रहता है, यादों में, एज अ सोल कनेक्शन, समथिंग लाइक दैट। सो ये आई डोंट नो कि हाउ इट रेजोनेट्स टू यू, आप अपने हिसाब से इसको देखिएगा। सो ये आप लोगों की रीडिंग है ग्रुप नंबर 2, होपफुली कि ये रीडिंग आपको रेजोनेट की है तो वेल एंड गुड। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, सब्सक्राइब करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। टेक केयर, बाय बाय।
हाई ग्रुप नंबर 3, जिन लोगों ने S2Z के साथ नंबर 3 ऑप्शन पिक किया, या आप लोगों की रीडिंग है, हम देखेंगे कि आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट आपके लिए क्या फील कर रहे हैं ओवरऑल। द फूल ओवर देयर, होपफुली कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन हिट करें और शेयर भी कर दीजिएगा इस चैनल को, ठीक है। लेट्स स्टार्ट। द फूल, द हैंगमैन, नाइट ऑफ कप्स, क्वीन ऑफ सोर्ड्स and 5 of swords. So Libra, Pisces, Cancer, Scorpio, Libra, Gemini, Aquarius and ये स्टार साइंस हैं। ये कनेक्शन ना डबल सा, इट सीम्स लाइक कि इस कनेक्शन में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है या फिर एक स्टक कनेक्शन चल रहा है फिलहाल। तो इनकी फीलिंग्स आपको लेके स्टक हुई हुई हैं, ना आपकी यादों से, आपकी बातों से, आपकी ज़िंदगी से या अपनी ज़िंदगी से आपको निकाल पा रहे हैं, ना ही आपकी ज़िंदगी से निकल पा रहे हैं। और इट सीम्स लाइक कि ये हर्ट हैं, डिस्टर्ब हैं और लॉस्ट फील करते हैं। इन्होंने कहीं और से भी दगे धोखे खाए हैं, ठीक है, ऐसे इनके साथ हो चुका है। इनकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो इनको बिट्रेल करने के अलावा इनकी लाइफ में चैलेंजेस क्रिएट करते आ रहे हैं, और ये उनकी वजह से इनकी साइकी थोड़ी सी तंजिया या थोड़ी सी आयरानिकल हो चुकी है और काफ़ी लॉजिकल भी इस वजह से हो चुकी हैं। तो पर्सनली इन्होंने एक आध लव तो मतलब ऐसा देखा है जिसमें इन्हें दुख बहुत ज़्यादा मिला है। सो ये आपको लेकर जो इस कनेक्शन की बात करें, द हैंगमैन ओवर देयर, सो ये एनर्जी बताती है कि ये आपके बारे में सोचते रहते हैं कि कोई एक्शन लें, कुछ करें, कुछ। एक तो आपके लिए फीलिंग्स बहुत सारी आती हैं, मेडिटेशन बहुत ज़्यादा होती है, सोच सोच के तो बहुत सोचते हैं आपको, मगर एक होता है डिवाइन टाइमिंग, यूनिवर्स पे छोड़ देना, या फिर आप पे छोड़ दो कि आप ही कोई एक्शन ले लोगे, या फिर वही किस्मत पे छोड़ दिया। क्योंकि जब इनके ऊपर बात आती है तो फिर इनको बहुत सी चीज़ों में चेंजेस लाने की ज़रूरत है, बहुत से सेक्रीफाइस करने की ज़रूरत है, बहुत सी चीज़ों को, प्योरिटीज़ को ड्रॉप करने की ज़रूरत है, तो वो ये कर नहीं पा रहे हैं। तो फिर ये क्या करते हैं, अपना आप ही सेक्रीफाइस, स्लॉटर हाउस में अपना आप ही टांग के रखा हुआ इन्होंने, मतलब कि फंसे फंसा सा फील करते रहते हैं। और इनकी फीलिंग्स में जो है आपके साथ प्लेफुलनेस का होना, कि मैं किसी तरह आपके साथ पाइल 3 के पर्सन जो हैं कि वो सोचते हैं कि मैं किसी तरह इस अपने पाइल 3 के साथ प्लेफुल सा हूँ, शुरुआत करूँ, हंसूँ, खेलूँ, मस्ती करूँ, ठीक है, कोई चाइल्ड हार्टेड बिहेवियर्स हों, हीलिंग्स आएँ, इस तरह से ये सोचते हैं। फिर ये भी सोचते रहते हैं कि जाने आप क्या सोचते हो, आप इन्हें पसंद अभी भी करते हो कि नहीं, आपके दिल में इनके लिए प्यार है कि नहीं है। तो बहुत सी चीज़ों को लेके अनसर्टन है, आपकी पर्सनैलिटी, आपकी ज़ात को लेके, इस कनेक्शन को लेके। एंड आल्सो विद इट इनके अंदर आपको लेके बहुत रोमांटिक फीलिंग्स हैं, बहुत ज़्यादा इमोशंस, जो मैंने पहले भी बताया, और दिल करता है छलांगे लगाते हीरो की तरह या हीरोइन की तरह आपकी तरफ आएँ, तो वही दुपट्टे लहराते हों, स्विट्ज़रलैंड का नज़ारा बन जाए ख्यालों ही ख्यालों में। तो एक रोमांटिक सीन को आपके साथ डेट करना या आपके साथ टाइम स्पेंड करना की ख्वाहिश है। अगर नाराज़गी हुई, मनाने की लिए भी फीलिंग्स आती है, मतलब इनके इमोशंस जागते रहते हैं आपके लिए, आपके ऊपर बिल्कुल लट्टू टाइप ऑफ इनकी फीलिंग्स हैं। और आपके लिए इमेजिनेशंस ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती। दिल करते ढेर सारी आपके साथ बातें करने को, मगर जब किसी चीज़ का दुख हो, कोई एक सुई जिस्म में चुभी रहे लगातार, तो हमारा प्लेफुल रहने को दिल भी कर रहा हो, मगर वो जो बार बार चुभन आती रहती है, उसकी वजह से हम खेल नहीं पाते, हम खुश नहीं हो पाते, हम थोड़ी थोड़ी देर बाद हाय हुए करेंगे। बिल्कुल एग्जैक्ट वो चीज़ कि इनके अंदर आपको लेकर कितनी भी मोहब्बत या चाहत क्यों ना आ रही हो, मगर जो पेन है इनकी पर्सनल सेल्फ का, दूसरे लोगों की क्रिएट करदा, और आपके साथ भी जो कुछ इनका लाइफ हिस्ट्री बनी, उस बेसिस पे एक तो दूरी भी है, बहुत से लोगों की दूरी है, या फिर
कुछ तो है बॉस जो ट्रिगरिंग है इस कनेक्शन में, तो फिर ये जो है ये उस बेसिस पे इनको भी वो सुई चुभती रहती है, तो थोड़ी थोड़ी देर बाद हाई हुई होता रहता है इनके अंदर आपको लेकर। तो दिल को समझाते हैं, बार बार दिल को समझाते हैं, अपने जज्बात को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, स्टैंड अप लेने की कोशिश करते हैं। कुछ इन्हें ये भी लगता है कि अगर आपकी तरफ आएंगे, आपसे दिल की बातें करेंगे, कहीं आप मुंह पे ना इनके मार दो वो सारी बातें, या आप कोई ऐसी बात ना कह दो जो हट कर जाए। तो मुझे ऐसे थोड़ा सा सेपरेशन सा, लॉस्ट सा फील होता है। एज गैप आप लोगों में दिखाई दे रहा है, इनको ये भी हमें फील होता है आप लोगों में, जो एज डिस्टेंस है या एक्सपीरियंस डिस्टेंस, मतलब एक मैरिज में रहा या एक रिलेशन में रहा, एक के ऊपर बहुत जिम्मेदारियां थी, एक बिंदास जिया, या मैरिज में नहीं था, तो समहाउ ये चीज़ इनको महसूस होती है। इनका दिल करता है बहरहाल आपके साथ कम्युनिकेट करने को। और जब हम आपकी एडवाइस देखें, आपके लिए एडवाइस यही है, लड़ाई ना करो, कोई फ़ायदा नहीं लड़ाई करने का, बहस करने का। और इट सीम्स लाइक कि स्टिल अभी जो ये करंट एनर्जीज़ हैं इस हिसाब में आप सफाइयाँ देंगे कनेक्शन में, तो वो भी कोई फ़ायदा नहीं निकलेगा। और सफाई नहीं भी देंगे अपने कनेक्शन बेस्ड पर, तब भी कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब कि आप जो है दूध के अंदर नमक डालें या चीनी डालें, फ़िलहाल कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अगले इंसान को तलब नहीं है। या यूँ कह लें कि एवरीथिंग इज़ लॉस्ट हियर राइट नाउ। तो अभी आपको खामोश रहना सबसे बेस्ट होता है। नहीं, अगर आपको लगता है खामोश नहीं रह सकते हैं, आपको लगता है नहीं बात करके छोड़नी है, मैंने इसके साथ क्लियर करना है, फिर आपके लिए ज़रूरी है कि आप थोड़ी सी ट्रिक्स लगाएं, फिर थोड़े से ड्रामेटिकल, थोड़ी सी ट्रिक्स्टर, इस तरह से आपको होना पड़ेगा, चालाकियाँ होशियारियाँ। मगर मैं आपको यही बता दूं, रिजल्ट फिर भी कुछ खास अच्छे नहीं निकलेंगे। किसी को हम जीत भी लें बातों से, तब भी कुछ खास बाज़ दफ़ा होता है कि कुछ भी नहीं बचता, फिर भी हाथ हाल ही होता है, समथिंग ओवर देयर। तो अब देखते हैं मज़ीद आपके पर्सन के आपके लिए मैसेजेस। ग्रुप नंबर 3, यू अपीयर ऑफ्टन इन माई ड्रीम्स, ये तीनों पाइल्स में आया है कार्ड। सो आप इनके ड्रीम्स में आते हो, इनके इमेजिनेशंस में आते हो, क्योंकि मेडिटेट तो आपको करते हैं, सोचते सोचते सो भी जाते होंगे, तो उसकी वजह से यहाँ पे आपका आना जाना इनके ख्यालों ख्वाबों में लगा हुआ है। आई लव अवर डीप कन्वर्जेशन, दे ओपन अप माई माइंड। सो अगर आपके बीच में कोई कन्वर्जेशन हुई, वैसे तो ये आपके साथ कन्वर्जेशन करना चाहते हैं, मतलब कि बातचीत करने की ख्वाहिश रखते हैं, बट यहाँ पर इट सीम्स लाइक इन्होंने इन्हों को आपके ज़रिए से बहुत सी चीज़ों में क्लैरिटी मिली है। और अगर आप लोगों के बीच में लॉजिकल कम्युनिकेशन हुई है, कुछ फैसला कुन बातें या खरी बातें, तो उसकी ये इन्हें बहरहाल जो भी हुआ है, इनके दिमाग की जो बत्तियां बंद थी वो खुली हैं। ये थोड़े रियलिस्टिक हुए हैं इस कनेक्शन में, कि इस कनेक्शन की डिमांड क्या है, प्योरिटीज़ क्या हैं, इस चीज़ को समझा है। ठीक है, चाहे दुखी भी हुए हों। सो लुक एट दिस। सो ये आपको प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। इस कार्ड को मैं हेडलाइन बनाऊंगी। सो ये आपको प्यार करते हैं, आपको चाहते हैं, और मैंने आपको बताया आपके लिए इमोशंस बहुत गहरे हैं इनके, दे आर इन लव। और देखते हैं, आई एम इन लव विद यू अगेन ट्वाइस। एक सॉन्ग है ना, वो उसका आमिर खान की मूवी का है, दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते कदम फिर रुक जाते हैं, हम दिल को समझाते हैं, कभी दिल हमें समझाता है, समथिंग लाइक दैट। वो सॉन्ग आप ज़रा गूगल करें, वो उससे सुने। ये है इंसान, आपके पर्सन का ना ये सॉन्ग है। ये इस स्प्रेड से तो मुझे यही दिखाई दे रहा है। और देखते हैं आपके पर्सन की एनर्जीज। आई ड्रीम ऑफ आवर फ्यूचर टुगेदर। सो वही बात कि हालात कभी अच्छे होंगे, हम इकट्ठे होंगे, तो उम्मीद फिर भी छोड़ी नहीं है, थोड़ी बहुत उम्मीद है कि कभी ना कभी कुछ तो बेहतर होगा। डिवाइन टाइमिंग और प्लेफुल होने का दिल है, तो फिर वही ड्रीम, इमेजिनेशंस जो मैं अभी बता रही थी, तो इनके अंदर हैं कि कभी तो बेहतरी आ सकती है, बट राइट नाउ थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशंस चल रही हैं।
whenever I see flowers I think of you. So आपको सोचते रहते हैं आपके बारे में, और रोमांटिक फीलिंग्स हैं, इस वजह से फ्लावर्स का ख्याल आता होगा, चॉकलेट्स का ख्याल, टेडी बियर्स का ख्याल, या फिर वो चीज़ें जो आपको पसंद हैं, उन चीज़ों का जूं जूं देखते हैं या ख्याल आता है तो फिर आपकी याद बहुत ज़्यादा आने लगती है. आप यहीं पर हो, आप इनके अंदर से गए नहीं हो, आप इनके अंदर ही मौजूद हो. Let's see more. Coming of age. It seems like कि एक लंबा अरसा है और नेक्स्ट लेवल पे सिचुएशन को जाना है आपकी को, समथिंग लाइक दैट, कि नेक्स्ट लेवल पे आपकी सिचुएशन जा सकती है. ठीक है, यहाँ पे ऐसे ही है और आपको बातों को पकड़ के नहीं बैठना चाहिए. फिलहाल मैं यही कहूँगी, मैं आपकी जगह हूँ ग्रुप नंबर 3, मैंने ये पाइल पिक नहीं की थी, मगर अगर मैं आपकी जगह हूँ तो मैं उनको थोड़ी स्पेस फिलहाल दे दूँ, और थोड़ी देर के लिए मामलात ऐसे हैं कि इसमें स्पेस देना ज़रूरी है कि यहाँ पे फ़िलहाल वो लड़ो झगड़ो बहस करो, प्यार मोहब्बत करो, मिन्नतें समाजित करो, तो वो कोई ख़ास हल नहीं निकलता. सो कमिंग ऑफ एज सीम्स लाइक कि थोड़ा देर है, अरसा लग सकता है, मगर आगे को फ्लो बनेगा. सो दैट्स व्हाट ओवरऑल अभी स्टिल की एनर्जी ऐसी ही है ग्रुप नंबर 3. होपफुली कि ये रीडिंग आपको रेजोनेट की हो, कि है तो आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है. अपनी दुआ में याद रखिएगा, सब्सक्राइब करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा. टेक केयर, बाय बाय.